आज नहायत ही अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए लतीफ़ खोसा और एतजाज़ अहसन ने इमरान खान को फांसी देने की बात आखिर क्यों की। नवाज़ शरीफ साहब की पाकिस्तान वापसी जो है वो पक्की हो गई और एक मरतबा फिर से तारीख दे दी गई। पाकिस्तान में हालात को ख़राब करके आखिर ये क्या हासिल करना चाहते हैं, इस सिलसिले में आज कुछ अहम हक़ाइक़ के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी आपसे बात कर रहा हूँ। आज लतीफ़ खोसा और एतजाज़ अहसन ने मुश्तरका तौर के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बेशुमार अहम चीज़ें कहीं और ये बड़ी अहम नौइयत की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें तमाम चीज़ों से बालाइताक होकर ये बात की गई कि ये जो सियासतदान हैं, जितने भी लोग हैं, सारे हमारे लिए मोतबर हैं, अच्छे हैं और इसमें ऐसे होना चाहिए था, वैसे होना चाहिए था। वहीं पे अदलिया के हवाले से भी डिस्कशन हुई और ख़ासकर जो काजी फाइज़ ईसा नए चीफ जस्टिस आ रहे हैं उनके हवाले से भी कुछ जो शकूक व शुबात थी वो दूर हो गई। और मैं भी शुरू से ज़ाती तौर पे जितना काजी फाइज़ ईसा साहब को समझता था उसमें हमें लगता था कि ये जब भी आएंगे इनसे जो तवक्कात रखी जा रही हैं, जिस तरह से ये समझ रहे हैं और जिस तरह से बयानिया दिया जा रहा है और जैसे उनको कंट्रोवर्शियल बनाया जा रहा है कि वो आएंगे तो शायद नून लीग को रिलीफ मिलेगा, फलां चीज़ें होंगी, ऐसे हो जाएगा, पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। यकीनन वैसे नहीं होगा। ताहम ये तय है कि चाहे वो इमरान खान हो, नवाज शरीफ साहब हों, मौलाना फजल रहमान, कोई भी सियासतदान हो जिसको गैर कानूनी तरीके से सज़ा दी गई है, चाहे वो बेटे से तनख्वाह न लेना हो, चाहे तोशा खाना में इमरान खान को अंदर रखना हो, चाहे साइफर का केस हो, वो सबको माफ़ भी कर सकते हैं और जो गलत होंगे उनको सज़ा भी दे सकते हैं। उनसे आप ये तवक्को नहीं कर सकते कि वो किसी के टाउट बनेंगे या पिट्ठू बनेंगे। और एतजाज़ अहसन साहब ने और लतीफ़ खोसा ने यह भी कहा कि जो दुनिया है उनको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आने की आमद की जो है वो इंतज़ार है और नून लीग को काजी फाइज़ ईसा की ज़रूरत है। तो ऐसे लोग कह रहे हैं, मगर जो भी जज सुप्रीम कोर्ट का हो, चाहे वो काजी फाइज़ ईसा हों या मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल हों, हमारे ऊपर फ़र्ज़ है कि हम उनकी इज़्ज़त और तकरीम करें। और ख़ासकर जो इस वक्त अदलिया के अंदर, सुप्रीम कोर्ट के अंदर ख़ासकर तकसीम हुई है, ये नहीं होनी चाहिए थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो मेन खदोहाल थी उसमें ये भी कहा गया कि आप अगर मुझे या खोसा को मारेंगे, एतजाज़ अहसन ने कहा, तो हो सकता है लोग चंद दिन रोएं पीटें, चंद घंटे, और उसके बाद हमें दफन कर दें, मगर जो नवाज शरीफ, इमरान खान, आसिफ ज़रदारी, बिलावल भुट्टो और इस तरह की जो लीडरशिप है उसके साथ अगर आप कुछ करेंगे तो फिर जब बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया था तो तब तो पाकिस्तान खप्पे का नारा लगा के तो पीपल्स पार्टी ने चीज़ों को सुलझा लिया था। इस बार आपसे ये चीज़ें काबू नहीं हो सकेंगी और अगर आपने ऐसी ज़लील व ख्वार करना है इमरान खान और साहब को, अगर आप चाहते हैं तो फिर फांसी दे दीजिए जो भी गलत है और जो भी ऐसी चीज़ें करता है। मगर वो कह रहे हैं कि हम किसी सूरत भी जो हैं वो ये नहीं चाहते कि ये जो इदारे हैं, ये जो लोग हैं, और जिस तरह से अता तारड़ जो है वो कोयटा में कत्ल हो और उसके चंद घंटे के बाद आ जाए और वहाँ पे बैठ के इमरान खान जैसे शख्स के ऊपर कोयटा में होने वाला कत्ल जो है उसका इल्ज़ाम लाहौर ज़मान पार्क में बैठे हुए इमरान खान के ऊपर लगा दे और फिर सलमान रुश्दी का वो जो अंग्रेज़ वकील था उसको वजह बना के उसकी फ़ोटो सामने रख के लोगों को तैश दी जाए और मजहबी मनाफरत जो है वो फैलाई जाए। इन्होंने इस तरह की चीज़ों की सख्ती से मज़ामत की और उन्होंने कहा कि कैसे नवाज शरीफ साहब को जो है वो जूता मारा गया था एक तकरीब के दौरान, उनके ऊपर ख़त्म नबूवत के केस को वजह बना के क्या क्या चीज़ें नहीं की गई। इमरान खान के ऊपर जिस नौजवान ने हमला किया उसको भी यही नाम दिया गया। अब फिर से वही चीज़ की जा रही है और अगर इमरान खान को किसी जाहिल के हाथों मरवाने की कोशिश की गई या इस तरह का बयानिया बनाया गया तो इसके हालात नताइज जो हैं वो बड़े भयानक होंगे और इसकी सज़ा पूरे मुल्क को काटनी पड़ेगी। ये 1970 नहीं है, ये पुराना दौर नहीं है। इस दौर के अंदर लोग बाशऊर हैं, उनको समझ है और चीज़ें हाथ से निकल जाएंगी, तो लिहाजा उन्होंने इस्तदा की कि ऐसी हरकतें और चीज़ें करने से बाज आ जाएं। फिर उन्होंने अता तारड़ के हवाले से कहा कि जिस तरह से वो टाउट बन के पहले मुस्लिम लीग नून के है वहाँ के तो वो मशीर थे तो चीज़ें कर रहे थे और अब जिन अदारों के वो टाउट बन के काम कर रहे हैं, ये अताउल्लाह तारड़ गलत कर रहे हैं। और अब सवाल ये उठता है कि नून लीग की हुकूमत चली गई, PDM की हुकूमत चली गई, निगरान हुकूमत आ गई, तो फिर ये जो अताउल्लाह तारड़ हैं
یہ اطاعت تارڑ کس کے کہنے کے اوپر ساری حرکتیں کر رہے ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. یہ کس کی زبان بول رہے ہیں؟ چونکہ اب نہ دنیال، نہ طلال، نہ فواد، نہ باقی لوگ، وہ تو سارے چلے گئے. تو یہ چونکہ اچھا بولتے ہیں تو آپ فیصل واڈا صاحب کہیں آپ کو نظر نہیں آ رہے ان دنوں میں؟ کافی ٹائم سے وہ پھر سے کہیں سے نازل ہوں گے تھوڑی بریک کرنے کے بعد. تو ابھی ان دنوں فیصل واڈا کی جگہ جو ہے وہ اطاعت تارڑ نے لے لی ہے. اور اطاعت تارڑ کس کی زبان بولتے ہیں یہ آپ لوگوں کو بہتر پتا ہے. مگر اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ نے بڑی اہم پریس کانفرنس کی، اور اس اہم پریس کانفرنس کے دیکھتے ہیں کہ اثرات کیا پڑتے ہیں، اور وکلا برادری کے اوپر اثر پڑنا چاہیے. ان کو یونائٹ ہونا چاہیے، عدلیہ کو متحد ہونا چاہیے. اسی عدلیہ نے 2007 میں اس کے پہلے بھی یکجا ہو کر اسٹرائک کر کے، جلسے جلوس کر کے، مارچ کر کے مشرف جیسے ڈکٹیٹر جو تھے ان کا پہیہ جام کر کے رکھ دیا تھا، انہیں مجبور و لاچار کر دیا تھا. تو عدلیہ اس طرح سے چیزیں نہیں کر پا رہی، وکلا اس طرح سے سامنے نہیں آ پا رہی. سائن کو بچانے کے لیے، قانون اور انصاف کی بالادستی کے لیے وہ بہت پیچھے ہیں. نواز شریف صاحب کی جو واپسی ہے اس کے حوالے سے 15 اکتوبر کی تاریخ دے دی گئی ہے پھر سے، اور یقیناً اگر نواز شریف صاحب کی یہ تاریخ دے دی گئی ہے آنے کی، پاکستان واپسی جانے کی، اور وہاں پہ وہ ظاہر پہنچیں گے، ایک بڑا استقبال بھی ہو سکتا ہے، ہونا چاہیے. اپنے قائد کا آپ سارے لوگ جائیں، استقبال کریں، اپنی طاقت شو کریں، جمہوری طریقے سے وہاں جائیے، ٹی وی دکھائے، ساری چیزیں ہوں. پھر ان کو عوام میں جانا چاہیے، اپنا بیانیہ لے کے جائیں، عوام کے ساتھ ووٹ کو عزت دینے کی بھی بات کریں، اس میں عوام کو بتائیں وہ ان کے لیے کیسے بہتر ہیں. تو ووٹ لیں، الیکشن لڑیں، اور سامنے آئے جس کو عوام ووٹ دیں، وہ کوئی بھی ہو، اس کو برس اقتدار آنا چاہیے، اس کو آزاد ہونا چاہیے. مگر اگر نواز شریف جو ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں تو اس مینس کے کچھ الیکشن ہونے کے امکانات جو ہیں وہ روشن ہیں. لیکن الیکشن ہونے سے قبل خان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، ان کی پارٹی کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، اور حالات کیسے ہونے چاہیے، اس میں 90 روز میں انتخابات نہ ہوئے تو کیا ہوگا، یہ ساری چیزیں دیکھنے والی ہیں. تاہم ایک حتمی طور کے اوپر پھر سے 15 اکتوبر کو نواز شریف صاحب کی واپسی کی تاریخ دے دی گئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس تاریخ کو بھی بدل دیں گے، یا کہ اس تاریخ کے اوپر پاکستان ان کی واپسی ہو جائے گی. اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ پاکستان کے اندر یہ جو حالات خراب کیے جا رہے ہیں، جو حالات نیچرلی ہو بھی رہے ہیں، کچھ خود کیے جا رہے ہیں، آخر اس کے اغراض و مقاصد کیا ہیں، اور کچھ قوتیں جو ہیں وہ کیا حاصل کرنا چاہتی ہیں. دیکھیے سرحدی علاقے کے اندر بھی بلوچستان جو ہو گیا، کوئٹہ، ان جگہوں کے اوپر، اور KPK کے پورے علاقے میں پھر سے جو ہے وہ دہشت گردی نے جنم لیا تھا، حملے ہو رہے تھے، کتنے لوگوں کی جانیں چلی گئیں، وہاں پہ فساد ہوا، لوگ آزادی مانگ رہے تھے. اب جو گلگت بلتستان ہے وہاں پہ جو مذہبی منافرت ہے وہ پھیلائی گئی، مسئلے کی جنگ کروا دی گئی، لاکھوں لوگ سڑکوں کے اوپر ہے، نظام زندگی جو ہے وہ مفلوج ہو کے رہ چکا ہے. اور ملک کے اندر پہلے PDM کی حکومت نے مہنگائی کی، اب یہ جو ایک مہینہ بھی تقریباً نہیں ہوا اس نگران حکومت کو آئے ہوئے، تو انہوں نے 2 بار پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دیں، بجلی کے بلوں کے اندر اچانک اضافہ، پھر اس کے اوپر احتجاج کرنا، عوام کا سڑکوں کے اوپر آ جانا، پھر اس احتجاج کو نہ دکھانا، خائف ہو جانا چیزوں سے. تو یہ کیا ہے ایکچولی؟ کسی بھی قوم کو، کسی بھی ملک کو اگر کلیپس کرنا ہو تو اس میں ضروری ہوتا ہے کہ ان کو سب سے پہلے معاشی طور کے اوپر مجبور اور لاچار کیا جائے. یہ جان بوجھ کے مہنگائی کی جا رہی ہے، جان بوجھ کے یہ جو سویلین وار ہے اس کا آغاز کیا گیا ہے. ہمیں معذرت کے ساتھ کہنا پڑے گا ہمیں یہ چیزیں، تاکہ جب یہ مہنگائی پیک کے اوپر جائے گی، عوام لڑکھڑا جائیں گے، ان کو کسی آزادی کی، کسی کو ووٹ کو عزت دینے کی لالے پڑ جائیں گے، ان کو ان چیزوں کی یاد ہی نہیں رہے گی. تو پھر کیا ہوگا کہ یہی نگران حکومت مہنگائی کرے گی، یہی نگران حکومت اس کو کم کرے گی، اور پھر کیش کروائے گی کہ دیکھیے ہم ہی وہ اچھے لوگ ہیں، ہم ہی وہ بہتر لوگ ہیں جو اس مہنگائی کو کم کر سکتے ہیں، اور ساری چیزیں کر لی ہیں ہم نے. اور پھر اگر ان کو لگا کہ انتخابات کروائیں گے تو کوئی ایسی ویسی حکومت آ جائے گی، تو ان کے پاس پلان ہوگا کہ ملک کے اندر افراتفری ہے، دیکھ لیجئے گلگت بلتستان میں کیا ہو رہا ہے، فلاں جگہوں پہ کیا ہو رہا ہے. انہوں نے ایک بیان دے کے لاکھوں لوگوں کو باہر نکلوا دیا. تو ایسی صورتحال کے پیش نظر یہ کام کیا جائے گا کہ ملک کے اندر ایمرجنسی لگا دی جائے گی. اب یاد رکھیے گا جمہوریت تو ایک الگ چیپٹر ہے، لیکن ڈیموکریسی پلس ملٹری ڈیموکریسی ایک الگ چیپٹر ہے، اور مارشل لاء ایک الگ چیز ہے، اور ایمرجنسی بھی اس کی ایک شاخ ہے. دوسرے لفظوں میں ایمرجنسی میں یہ ہوتا ہے کہ پولیٹیشین بیوروکریسی تو بیٹھی ہوتی ہے، ان کے ساتھ پیچھے فوجی ہوتے ہیں ہر ایک چیز کے اوپر، چاہے وہ DC ہو، اسسٹنٹ کمشنر ہو، کہیں بھی چیزیں ہوں تو ایمرجنسی میں وہ ہوتے ہیں. جب مارشل لاء ہوتا ہے تو وہ تو سارا نظام ہی اس کو کیپچر کر لیتے ہیں، اس میں آئین بالکل مر جاتا ہے. تو یہ ایمرجنسی کی طرف بھی جا سکتے ہیں، اس کے لیے پلاننگ ہے، اور اس میں مہنگائی بھی ایک وجہ ہے، اس میں ملک کے اندر پکڑ دکڑ، یہ ساری چیزیں. تاہم عمران خان کو جس طرح سے کچلنے کی کوشش تھی، انہوں نے ساری کوششیں کر چکے، جیل تک اس شخص کو لے گئے ہیں. اب اس کے بعد تو 2 ہی چیزیں بچتی ہیں، یا تو درگور کر دیا جائے، پھانسی دے دی جائے، تا حیات جیل میں ڈال دیا جائے، اور یا پھر عوام سے ان کی جو ہمدردیاں ہیں
वो छीन ली जाएँ, लेकिन ऐसा कोई आला नहीं बना, ऐसे कोई हालात नहीं है, ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है कि जिसके तहत इमरान खान के साथ जो अवाम उनका साथ दे रही है, उसको ख़त्म किया जा सके। और पीक के ऊपर जाके सारी कोशिशें हो चुकी हैं। इसके बाद तो कोई हद नहीं बचती कि जब अदालतों के फैसले आपने नहीं माने, आईजी पंजाब जो हैं वो खुद कह रहे हैं कि ये भाई परवेज़ इलाही को कौन से लोग आए जिन्होंने मास्क पहने हुए हैं, वो तो हमारी बात भी नहीं सुनते और उनको अगवा करके ले गए। तो ये निज़ाम बिल्कुल एक्सपोज़ हो चुका है। इदारे के अंदर एक अलग से जंग जो है वो चल रही है, किसको प्रमोशन मिलनी है, किसको एक्सटेंशन मिलनी है, किसने क्या बनना है, किसकी लॉबी किस तरफ है, और ये चीज़ें जो लावा पक रहा था वो फटना शुरू हो चुका है। ताहम बदकिस्मती से ऐसा हो रहा है, ऐसा होना नहीं चाहिए था, लेकिन हर चीज़ की एक हद होती है और जब आप हदें क्रॉस कर जाएं तो उसके बाद हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है, कभी ना कभी उसने आना ज़रूर होता है, चाहे वो कितनी ही बेहिस कौम क्यों ना हो। तो हालात हाथों से निकल जाएंगे। बेहतर यही है कि तमाम स्टेक होल्डर्स, खासकर पॉलिटिशियंस, खासकर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया, ये तमाम लोग एक जगह पे बैठे हैं, अपनी अना को मार दें, अपनी नीयत और इरादे अच्छे कर लें और इस मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए सोचें, वरना आपके अंदर भी दुश्मन मौजूद हैं और आपके बाहर भी दुश्मन मौजूद हैं। किसी को मत मौका दीजिए कि वो आपके साथ कोई खिलवाड़ करे। पैसे से सारा कुछ नहीं होता। अमन हो तो माशी तरक्की भी होती है, अमन हो तो खुशहाली भी आती है। आवाम के चेहरे के ऊपर खुशियाँ लाइए। वो बेचारे मजबूर लाचार हो चुके हैं, उनको खाने के लाले पड़े। उनकी उनकी जो ज़िंदगी है, मुझे नहीं लगता कि ऐसे मुश्किल तरीन और गुर्बत के हालात के अंदर, ज़ाहिर है लोग मुश्किल में अल्लाह को ज़्यादा याद करते हैं, लेकिन वो अच्छे से इबादत भी कर पा रहे होंगे। तो बुरे हालात हैं, इनको अच्छे हालात में बदलने के लिए अपनी नीयत को ठीक करना पड़ेगा। ये आज का गोरखधंधा था। अगले एपिसोड में फिर आपसे मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।